بسم اللہ الرحمن الرحیم آج کی کلاس میں ہم جو ہے کورل ڈرا میں سٹیم سے سیکھتے ہیں لپس ٹول لیں گے اور کنٹرول دبا کے رکھیں گے اور ماؤس کا لیفٹ بٹن دبا کر کھینچیں گے اسے ذرا سا یہاں اگر آپ سائز دینا چاہیں جیسے سسٹم کی 3x3 یعنی اس کی 3 انچ جو ہے وہ ویڈتھ میں ہوگی اور 3 انچ ہائٹ میں اسے زوم کر لیا اتنا ایریا اور اسے اس کی آؤٹ لائن جو ہے وہ بولڈ کر دیں گے پلس دبا کر اس کی ایک اور کاپی لیں گے شفٹ دبا کر اسے چھوٹا کریں گے اس کے بعد ٹول باکس کے اندر جا کر ٹیکس ٹول لیں گے اور یہاں آ کر جب آپ ایرو دیکھیں گے ایج لکھا ہوا آئے گا تو سمجھے کہ یہ پوزیشن جو ہے اپنی جگہ پر بیٹھ چکی ہے تب آپ کلک کیجئے گا اگر ایسا بنا ہوا ہے یا ایسا بنا ہوا ہے تب کلک نہیں کرنا آپ کو اس طرح کا ایرو بنا ہوا اور ایج لکھا ہو تو پھر آپ اس پہ کلک کریں گے اب ہم یہاں ٹائپ کر لیتے ہیں میٹر فون سائز چھوٹا کریں کنٹرول اے کر کے اس کو 18 کر دیں بولڈ کرنا چاہیں اور فون فیس چینج کرنا چاہیں اس کے بعد ہم اس کو یہاں آ کر ڈسٹینس فروم پاتھ پہ اس کو ڈسٹینس دیں گے اس کی آؤٹ لائن کے ساتھ اتنا رکھیں کہ یہاں اور یہاں ایکول رہے اسپیس اس کے بعد روٹیٹ کریں گے اس کو آپ فون سائز چاہیں آپ بڑا کرنا چاہیں تو بڑا کر سکتے ہیں تاکہ آپ کا جو ہے سٹیم چاروں طرف جو ہے کور ہو جائے ٹھیک ہے جب یہ کمپلیٹ ہو جائے اور وہاں سے چھوٹا کرنا ہوگا ہمیں 26 کر دیں اس کو بیلنس کر لیں جب یہ کمپلیٹ ہو جائے اس کے بعد سب سے پہلے جو ہے یہاں کلک کر کے یہاں نہیں یہاں کلک کریں آؤٹ لائن پہ جو ایلپس ٹول لیا تھا آپ کو یہاں آ کر آبجیکٹ میں جا کے بریک ٹیکس اپارٹ پہ کلک کریں گے تاکہ یہ لائن اور یہ لائن الگ ہو جائے اور چاہے تو اس کے اندر ٹائپ بھی کر سکتے ہیں لیکن جب فائنل ہو جائے تو اس کی بات کرنے کی ضرورت نہیں ہے اب یہاں ایک اسٹار لیں گے ہم اور اس کے سینٹر میں اسٹار کو فل کریں گے थोड़ा बोल्ड करूंगा स्टार को मैं और इस स्टार पे क्लिक किया इस पे क्लिक किया इस ओवल पे उसके बाद इसको सेंटर करने की
सेंटर करेंगे, सी दबाया, ई दबाया, तो ये सेंटर हो गया। अब इतने हिस्से को पूरा हम सेलेक्ट करेंगे और उसको कंट्रोल जी करेंगे, कंट्रोल जी ऑब्जेक्ट में जाकर, ग्रुप में जाके कंट्रोल जी, ताकि ये सारा जो है ऑब्जेक्ट हमारा ग्रुप हो जाए। यहाँ एक रेक्टेंगल लेंगे और रेक्टेंगल यहाँ तक हमने ले लिया, और उसके बाद रेक्टेंगल पे ब्लैक कलर करेंगे और इसको बिहाइंड कर देंगे, ऑब्जेक्ट में जाकर, ऑर्डर में जाकर इसे बैक कर दिया। अब जो हमारा टेक्स्ट था उससे सिलेक्ट करेंगे यहाँ तक, ये पूरा मत कीजिएगा, पूरा करेंगे तो रेक्टेंगल भी सिलेक्ट हो जाएगा। यहाँ तक हमने इसको सिलेक्ट किया और इसके आउटलाइन को फिर राइट क्लिक करके कलर दिया। उसके बाद इसे अनग्रुप करेंगे, ऑब्जेक्ट में जाकर अनग्रुप, शॉर्ट की है कंट्रोल यू, ताकि ये सारे पार्ट्स अलग हो जाए। वापस इस टेक्स्ट को सिलेक्ट किया और इसके अंदर कलर फिल किया, तो माउस का लेफ्ट बटन दबाया। इसी तरह स्टार के अंदर कलर फिल किया, ठीक है। उसके बाद वापस इसे सिलेक्ट करेंगे यहाँ तक और इसको कंट्रोल जी कर लिए, चाहे तो यहाँ से भी कर सकते हैं। जब ये ग्रुप हो जाए, ग्रुप होने का फायदा क्या होता है, ये सारी चीज़ें एक साथ मूव हो सकती हैं। उसके बाद हमने पहले इसे सेलेक्ट किया, पहले तो ये कॉन्सेप्ट क्लियर करें कि आपको मूव किसे करना है और कहाँ सेंट्राइज करना है। तो जिसे आपको मूव करना है पहले उसको सेलेक्ट करना होगा, जैसे मुझे स्टैम्प को मूव करना है, कहाँ पर रेक्टेंगल के सेंट्राइज करना है इसे, तो सेकेंड जो ऑब्जेक्ट होगा वो रेक्टेंगल होगा, उसे शिफ्ट दबाकर सेलेक्ट करेंगे, फिर दबाएंगे सी और ई, सी फॉर सेंटर, ई फॉर मिड, ठीक है। तो ये स्टेप हमारा कंप्लीट हो जाएगा। उसके बाद आप चाहें तो उसको उन सबको सेलेक्ट करें और ग्रुप कर दें कंट्रोल जी, और अगर एक्स्ट्रा कॉपी लेना चाह रहे हैं आप तो प्लस दबाकर एक कॉपी और लें और नीचे इसको कंट्रोल दबाकर नीचे उतार लें। अगर इसको पेज के सेंटर करना है तो फिर इन सबको सेलेक्ट करें और कंट्रोल जी करें और पी दबा दें, तो ये पेज के सेंटर हो जाएगा। तो ये लोगो हमारा कंप्लीट हो गया।